अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट सीट और मैं हूं आपका मेजबान फरहान अकबर खान। तो नाज़रीन, बढ़ेंगे आज की टॉप स्टोरीज की जानिब और आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के जलसे का एनओसी मुअत्तल करने के नोटिफिकेशन के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने पीटीआई रहनुमा आमिर मुगल की दरखास्त पर समाअत करते हुए कहा है कि फरवरी से पीटीआई जलसे का मामला चल रहा है, इसमें मसला क्या है। डिप्टी कमिश्नर ने इजाजत दी है, चीफ कमिश्नर ने मनसूख कर दी, क्या करना चाहते हैं। कायम मकाम डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद ने अदालत को बताया है कि चीफ कमिश्नर ने जलसे को मुअत्तल किया है, मनसूख नहीं किया। मुहर्रम की 40वें के बाद जलसे की इजाजत दी जा सकती है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि मुहर्रम के बाद की बात तो समझ आती है, 40 तो बहुत दूर है। डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि शहरियों ने शिकायत जमा कराई है कि उनको नकलो हरकत में मसला होगा। पीटीआई जलसे का इजाजतनामा मुअत्तल करने की वजह सामने आ गई है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने डिप्टी कमिश्नर से मुकालमा करते हुए कहा है कि आप किसी खुली जगह इजाजत दे सकते हैं। पीटीआई के वकील शुएब शाहीन एडवोकेट ने कहा कि हम 27 जुलाई को इजाजत दे दें। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि छोटी सूरत हाल अगर आ ही गई थी तो इन्हें बुलाकर बता तो देते। 40वें के बाद आप कहेंगे कि सैलाब आ गया, दूसरी जानिब सर्दी हो गई है। वाज़ेह रहे कि चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने पीटीआई के जलसे का एनओसी मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो नाज़रीन, मैं अपने पैनल का आपको तारुफ करवाता चलूं। मेरे साथ है माहिर कानून एजी डार साहब। मैं अपने पैनलिस्ट को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। जी सर, एडी डार साहब, मेरा पहला सवाल आपसे होगा कि सर क्या इससे पहले पॉलिटिकल पार्टीज को जलसे की इजाजत दी जाती थी, तो सर क्या तब आवाम को नकलो हरकत में कोई मसला पेश आता था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू इनवाइट करने के लिए। गुजारिश ये है कि सबसे पहले तो ये देखना है कि क्या जलसा करना किसी का हक है या कोई गवर्नमेंट की मेहरबानी होती है। तो जो इस मुल्क का सुप्रीम लॉ है, जिसे आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, उसका आर्टिकल 17 अगर रेड विद ऑल अदर इनेबलिंग प्रोविजंस किया जाए तो वो बड़ा क्लियर है। और वो कहता है कि दुनिया में कोई भी शख्स जो है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान का कोई भी शहरी है, वो राइट ऑफ एसोसिएशन रखता है, वो इकट्ठे हों और अपना उस पर जो भी उन्होंने जलसा करना है वो करें। तो किसी को जलसे की इजाज़त देना, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या कोई दीगर पॉलिटिकल पार्टी हो, ये कोई मेहरबानी नहीं है किसी की, बल्कि ये उनका फंडामेंटल राइट है और इस फंडामेंटल राइट से अवॉइड नहीं किया जा सकता। अब देखना है कि क्या जो बहाना बनाया गया कि मुहर्रम का, वो एक जेन्युइन बहाना है या उसके पीछे बदनीयती शामिल है। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने इतने सेंसिटिव और इतने बड़े मजहबी मामले को भी पॉलिटाइज करने से बाज नहीं आए और उन्होंने पॉलिटिक्स को इन्वॉल्व कर दिया शहादत इमाम हुसैन में भी। जब एनओसी जारी किया गया तो क्या उस वक्त इनको पता नहीं था कि मुहर्रम का महीना आ रहा है? उस वक्त ये सोए हुए थे। एनओसी जारी किया और वो भी अदालत के हुक्म पर जारी किया, तो जारी करने के बाद उसको वापस लेना, ये न सिर्फ बदनीयती है बल्कि ये क्रिमिनल ब्रीच है और ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है कि वो अदालत को मिसलीड कर रहे हैं। खैर, मौजूदा हुकूमत ये कोई पहली बार तो नहीं कर रही, उन्होंने ये सोचा हुआ है कि हमने हर मामले में हुकूमत की, कोर्ट की भी कंटेम्प्ट करनी है, कॉन्स्टिट्यूशन की भी कंटेम्प्ट करनी है, और मुल्क में जो एक जमहूरी निज़ाम और लोगों के फंडामेंटल राइट्स हैं उनको हमने वायलेट करना है। मेरा ख्याल है कि ये अमल सख्त काबिल मज़म्मत है। अच्छा सर, डार साहब, दूसरी जानब जो है हाई कोर्ट की जानब से जलसा की इजाजत दे दी गई है, तो डिप्टी कमिश्नर या सर जो चीफ कमिश्नर साहब हैं, वो कौन होते हैं कि जलसा मनसूख कराने वाले? क्या सर इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी? देखिए, कानून तो ये कहता है कि उनके खिलाफ ये कार्रवाई होनी चाहिए और बिल्कुल ज़रूर होनी चाहिए। जो आपके सवाल का हिस्सा है कि वो कौन होते हैं, यकीनन वो इस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र होते हैं, यकीनन वो कानून से मुबर्रा होते हैं, यकीनन वो इस मुल्क में स्याह और सफ़ेद के मालिक होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये उनका प्रेरोगेटिव राइट अब बन चुका है कि वो मुल्क के कानून को वायलेट करते रहें। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उनके खिलाफ ज़रूर होनी चाहिए और ऐसे लोगों को जो अदालत को गुमराह करें और जो लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करें, उन्हें जो है वो बहुत सख्ती के साथ निपटना चाहिए और उनको इबरतनाक निशान जो है वो बनाना चाहिए इस मुल्क में।
अच्छा, तो डॉक्टर साहब, सर अगर पीटीआई को 27 जुलाई तक को जो है वो जलसे की इजाजत मिलती है, तो सर इस्लामाबाद इंतजामिया पीटीआई रहनुमाओं को कैसे यकीन दहानी करवाएगी कि वो इनको जलसा करने देंगे सर? वो उसने कहा था कि मर न जाते जो तेरे वादे पे एतबार होता, तो एतबार की तो अब कोई गुंजाइश बिल्कुल सर। नहीं है। अब तो मेरा ख्याल है कि ये इनको ज़बरदस्ती ही जो है वो कोई जलसा करना चाहिए। वैसे भी एक लॉ ऑफ नेचर है कि अगर आप जो है वो फंडामेंटल राइट्स हासिल नहीं कर सकते तो फिर आपको उन्हें जी सर। छीनना पड़ता है, और मेरा ख्याल है कि अब लोग छीनेंगे, और बेहतर ये है कि उसको अवॉइड करें और लोगों को वो फंडामेंटल राइट्स जो आपका अपना आइन, आपका अपना कानून, आपके अपने असूल देते हैं, उसको लोगों की एक्सेस बिल्कुल में सर, रहने देना बिल्कुल। चाहिए और लोगों को वायलेट बिल्कुल। करवाना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, आगे बढ़े तो दूसरी टॉप स्टोरी की जानिब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने इत्तेहादी हुक्मरान जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करते हुए कहा है कि इससे हुकूमत नहीं चल रही, हम हुकूमत बनाना और गिराना भी जानते हैं, आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की जेर सदारत पार्टी रहनुमाओं का इजलास हुआ है। इजलास में पार्टी रहनुमा ने यासिर जरदारी से कारकुनों के काम न होने से शिकायत करते हुए बताया है कि हुकूमत पंजाब और वफाकी हुकूमत ताउन नहीं कर रही, हमारा पूरा हक हमें नहीं दिया जा रहा, इंतखाबी हल्कों के मसाइल भी हल नहीं हो रहे, हम भी वोट हासिल करके आते हैं, वोटर्स को मुतमय्यन करना पड़ता है। आसिफ अली जरदारी ने रहनुमाओं के मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई और पीपल्स पार्टी पंजाब की क़यादत को मिल बैठकर मसाइल हल करने की हिदायत की है। सदर मुमलिकत ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून से हुकूमत नहीं चल रही, हम हुकूमत बनाना और गिराना भी जानते हैं। आलमी मालियाती फंड्स IMF से कर्ज लेकर अवाम का इम्तिहान लिया जा रहा है, हम अपनी अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि अब खुद मैदान में आ गया हूँ, इस्लामाबाद हो या लाहौर, सबसे काम करवाऊंगा। कोई सियासी जमात पीपल्स पार्टी के मुकाबले की नहीं है, मेरी जमात पर तनकीद होती है, मैं ये अपना सवाब समझता हूँ। जी, तो डॉक्टर साहब, सवाल ये है कि अब आसिफ अली जरदारी साहब का जो है ये बयान है वो करना क्या चाहते हैं? इन्होंने कहा है कि मैं हुकूमत बनाना भी जानता हूँ और गिराना भी जानता हूँ। तो सर, इनकी इस बात पर आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? मैं ज़ाती तौर पे ये जी। समझता था कि जरदारी साहब जो हैं वो बड़े मेच्योर और बहुत कम्पिटेंट जी। पॉलिटिक्स हैं, और वो सियासत को समझते भी हैं और अच्छी और मुनासिब सियासत बिल्कुल। करते भी हैं। बाकी खामियां और कोताहियां और वो सारे लोगों में बिल्कुल। होती हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट देकर जरदारी साहब ने अपना कद छोटा किया जी है। सर। वैसे तो जरदारी साहब ने इस हुकूमत में शमूलियत का फैसला करके अपना कद बहुत ही छोटा किया था, और अब इस तरह के बयानात, जो रवैया पीपल्स पार्टी ने बजट से जी। पहले रखा, जो रवैया वो अब इस वक्त हासिल कर रहे हैं और जिसको वो लेकर चले हुए हैं, मेरा ख्याल ये है कि ये कोई मुल्क की फलाह व बहबूद के लिए नहीं है, ये रवैया अवामी हकूक़ के लिए नहीं है, बल्कि ये सिर्फ ज़ाती मफादात और ब्लैक जी। मेलिंग के लिए है। जरदारी साहब से ये तवक्को नहीं थी कि वो इस तरह के कामों में उम्र के आखिरी हिस्से में पड़ जी। जाएं। देखें, जो उन्होंने बात की कि हम आवाम के वोट लेकर आए हुए हैं, बहुत माफ़ी के साथ वो वोट लेकर हासिल किए जी। हुए, और ना वो वोट लेकर आए हुए हैं। अगर उन्होंने वोट लेके आना होता तो वो आज से पहले भी कभी पीपल्स पार्टी मुल्तान की सारी सीटें जीत जाती। इस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब को और बाकी लीडरशिप को अंदर करके वो सीटें हासिल करना कोई जवाब नहीं है। जरदारी साहब जो हैं उनको चाहिए कि वो अपने रवैये पे जी सर। नज़रसानी करें और वो उम्र के इस हिस्से में ज़रा सवाब का काम कर जाएं और इस हकूमत से जान छुड़वाएं और इस हकूमत की आवाम से जान छुड़वाएं, क्योंकि जरदारी साहब ही हैं जिनकी वजह से ये हकूमत इस्टेब्लिशमेंट की मेहरबानी के बाद जी। चल रही है। उन्हें ये अपनी जो सपोर्ट है इसको विड्रॉ कर लेना चाहिए और मुल्क को एक फेयर एंड फ्री इलेक्शन की तरफ बिल्कुल सर। लेके जाना चाहिए। अच्छा, तो डॉक्टर साहब, आगे बढ़े तो सर, आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं फिर से कोई सियासी गेम तो नहीं खेल रहे सर? आपको क्या लगता है सर, जिस तरह पिछले जो है 16 माह की हुकूमत में वजारतों के मजे भी लिए और अब इस तरीके से गवर्नर और सदर बन के बैठे हैं, तो आसिफ अली जरदारी साहब के बयान का मकसद सर क्या हो सकता है? उनके बयान का मकसद मजीद फ़ायदे लेना है, इसके अलावा कुछ नहीं है। जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया कि पीपल्स पार्टी का ये रवैया और इस तरह के बयानात हुकूमत को डरा धमका कर उनसे मजीद बेनिफिट लेकर
اس گنگا میں اور ہاتھ بہانے کے ہیں، نہانے کے ہیں. ان کے یہ بیانات صرف بلیک میلنگ کے لیے ہیں، عوامی حقوق اور ملک میں جمہوری جدوجہد کے لیے نہیں ہیں. اور کم از کم پیپلز پارٹی کے جو بانی تھے بھٹو صاحب کا تو یہ جو ہے وہ نہ رویہ ہوگا بالکل میرا صحیح. خیال ہے، اور نہ ان کی یہ سوچ ہوگی کہ میرے نام پر بننے والی ایک پارٹی جو ہے وہ میرے مرنے کے بعد اس طرح بلیک میلنگ کا حصہ بن کر ملک میں غاصبانہ رویہ رکھے گی اور ملک میں آئین و قانون کو پامال کرے گی. تو یہ بالکل پاور بلیک جی. میلنگ ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد اچھا نہیں. ڈاکٹر صاحب، دوسری جانب دیکھنے میں آیا ہے کہ آصف الدین زرداری صاحب نے جو ہے صدارت لینے کے لیے اپنے ہی بیٹے کو وزارت کا چکمہ دیا تھا کیونکہ وہ کارنر پر نظر آ رہے تھے. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی پی کے تمام اراکین نے شکایت کی ہے، تو سر کیا ان کے پیچھے جو ہے بلاول صاحب کا ہاتھ تو نہیں ہو سکتا؟ ان سب جو شکایت انہوں نے کی ہے. نہیں، میرا خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے. اختلافات اور ایک اپنا سیاست کا سٹائل سب کا ہوتا ہے. میرا خیال ہے یہ ایمی ایک سٹوری بن گئی ہوگی یا بننے کی کوشش کر رہی ہوگی. زرداری صاحب اور بلاول صاحب جو ہیں وہ ایک دوسرے کے گناہوں میں برابر کے شریک ہیں. ان کو ایک دوسرے سے الگ نہیں ہونا چاہیے اور نہ بالکل. وہ الگ ہیں. یہ ایک عوام کو مس لیڈ کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے تاکہ بلاول صاحب کو کل کو اس طرح پروٹریٹ کیا جا سکے کہ جو زرداری صاحب کے گناہ ہیں ان میں ان کی شمولیت نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے، وہ برابر کے شریک ہیں اس اچھا میں. جی سر. تو جماعت اسلامی کراچی منم ظفر صاحب کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم اگر کراچی کے لیے سنجیدہ ہوتی تو اس شہر کا یہ حال نہ ہوتا. 35 سال اپنے ایم کیو ایم نے صرف اقتدار کے مزے لیے ہیں. ادارہ نور حق کراچی میں پریس کانفرنس میں ان کا کہنا ہے کہ ہر جگہ ایم کیو ایم حصے دار بن جاتی ہے، نیچے سے اوپر تک کرپشن کا بازار گرم ہے، تو اس میں یہی سب شامل ہے. میری جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے کہا ہے کہ ملک بھر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. کراچی میں بھی باران رحمت برس رہی ہے. کراچی میں زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. انہوں نے کہا کہ شہر میں برسات کے دوران نکاسی کا کوئی نظام نہیں. کراچی کے چھوٹے بڑے برساتی نالے کچے سے بڑے ہیں. میرے جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کا کہنا ہے کہ ایم سی اور ٹاؤن میونسپل بلدیاتی نظام درست کرنے میں ناکام ہے. بلدیاتی عظمی کراچی ٹاؤن انتظامیہ کو شہر کی صفائی کے لیے فنڈز اور وسائل نہیں دے رہی. ان کا کہنا ہے کہ ہم کراچی میں بلدیاتی نظام مضبوط کرنے کی باتیں سن رہے ہیں لیکن عملی کام کوئی نہیں ہو رہا. نالوں پر تجاوزات کے خاتمے کے زمرے میں جن کے گھر گرائے گئے ہیں آج تک انہوں نے اس کا متبادل نہیں ملا. میری جماعت اسلامی کراچی منم ظفر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ متاثرین کو فوری متبادل جگہ دے یا رقم ادا کرے. ہمارا مطالبہ ہے کہ کراچی کے نالوں کو فوری صاف کیا جائے. انہوں نے کہا کہ شدید گرمی میں کہ الیکٹرک نے کراچی کے عوام پر ظلم و جبر کے پہاڑ گرا دیے ہیں. شہر میں لانی اور غیر لانیہ طویل لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. 15 سے 18 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے. میرے جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے یہ بھی کہا ہے کہ تمام نیپرا حکومت اور کے الیکٹرک گٹھ جوڑ کی کڑی ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ ریاست فوری طور پر کے الیکٹرک کا لائسنس منسوخ کرے، اس کا فوری فرانسک آڈٹ کروایا جائے. تو ہمارے ساتھ ناظرین جو ہے وہ ایڈی ڈاکٹر صاحب موجود ہیں. سر ایڈی ڈاکٹر صاحب، میرا جو کوشچن ہے سر، اگر ہم بات کریں کراچی کی، وہاں پر پچھلے 20 سال سے پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے اور الزام تراشی ایم کیو ایم پر ہو رہی ہے، تو سر کیا رائے ہے آپ کی اس معاملے پر؟ دیکھیں، فارچونیٹلی یا انفارچونیٹلی یہ جو پرسوں منڈے گزرا ہے میں اس دن کراچی میں جی تھا اور کراچی کی تباہی کا حشر ایک بار پھر اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں. یقین مانیں، جو گندگی کے ڈھیر، جو تباہی، جو شہر کے برے حالات ہیں اور جو لوگوں کے اندر ایک لا اینڈ آرڈر کا جی خوف ہے، وہ کیا اس کے کہیں، اس کی جتنی بھی مذمت کریں وہ کم تو کیا بہت ہی کم بالکل ہے. میں جب پیدا ہوا تھا تو تب سے میں یہ سن رہا ہوں کہ کراچی پسند کی حکومت میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی بالکل حکومت سر. ہے. 3 نسلیں پیپلز پارٹی کی سندھ پہ حکومت کرتے ہوئے گزر گئی، لیکن آج زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کیا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ کراچی واقعی ہی ایک آئیڈیل بالکل سر. صوبہ ہے؟ کیا سندھ واقعی ہی ایک آئیڈیل جی صوبہ ہے؟ سندھ کا کون سا شہر جو ہے وہ رہنے کے قابل ہے جہاں یہ خود رہنا بالکل پسند سر. کرتے ہوں؟ خود تو حشر یہ ہے کہ صرف یہ وہاں پہ جاتے ہیں کچھ کمانے کے لیے اور واپس لوٹ آتے ہیں اسلام آباد میں. پیپلز پارٹی کو میچور ہو جانا چاہیے. پیپلز پارٹی کو اپنے جو ایم کیو ایم
کا جو کردار ہے سر، جو بھی حکومت بنی ایم کیو اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی. اور رہ گئی بات سر کراچی کی، تو اس کے اندر ہم ایم کیو ایم پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کا سر اقتدار رہا. ہم نے کوئی تبدیلی آتی نہیں دیکھی سوائے ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنے کی. تو سر اس کا ذمہ دار کون ہے، ایم کیو ایم پیپلز پارٹی یا جماعت اسلامی سے؟ میرا خیال ہے کہ اس کے ذمہ دار کوئی ایک نہیں ہے، بلکہ سارے لوگ مشترکہ طور پر ہیں. یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں جب اقتدار میں آتی ہیں تو لوگوں کے فائدے کے لیے تو یہ نہیں آتی، نہ لوگوں کے کام کرتی ہیں، بلکہ یہ صرف اپنے مزے لوٹنے کے لیے آتی ہیں. کراچی کے اوپر اگر ہم ہسٹوریکلی دیکھیں تو سب سے زیادہ حکومت کراچی سندھ میں ہے، کہیں اور پہ نہیں ہے. اگر پورے سندھ میں ایک حکومت ہے، چیف منسٹر سندھ کا ہے، تو آپ صرف یہ ایکسکیوز نہیں کر سکتے کہ جناب جو کراچی ہے وہاں میئر کراچی ہے اور پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ باقی صوبے میں ہے. بلکہ وہ کہتے ہیں کہ if you are not part of solution then you are the part of جی problem. جماعت اسلامی کیا سولوشن کا حصہ رہی ہے؟ ایم کیو ایم کیا سولوشن کا حصہ رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کیا سولوشن کا حصہ رہی ہے؟ نہیں. جب تینوں سولوشنز کا حصہ نہیں ہے تو پھر یہ تینوں خرابی کا باعث ہیں، خرابی کا حصہ ہیں، فالٹ کا حصہ ہیں. اور میرا خیال ہے کہ اب ان کو ایک دوسرے پہ بلیم گیم کرنے سے باہر نکلنا چاہیے. اب وہ وقت گزر گیا ہے کہ آپ دوسرے کے اوپر اپنی ذمہ داریاں ڈال کر خود بچ جائیں. اب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ خرابی کی وجہ آپ سارے ہیں اور صرف آپ دوسرے کے ورکر کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں اور اپنا جو ورکر ہے آپ کا اس کو آپ مس لیڈ کرتے ہیں. ذمہ داری سب پہ عائد ہوتی ہے، مرکز پہ بھی عائد ہے، ان پہ بھی عائد ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم جو نہ ہوتے تو مخبری بالکل کرتے. تو جماعت اسلامی اور ایم کیو یہ سارے جو ہیں اس خرابی کا باعث ہیں اور انہیں ٹھکانوں کا بھی پتہ ہے، صرف مس لیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب کراچی جو ہے پاکستان کی ہب ہے اور پاکستان کی پچھلی 3 حکومتوں کے صدر کراچی سے ہی منتخب ہوئے. اور سر کراچی کا حال یہ ہے کہ لوگ وہاں گیس کی جگہ لکڑیاں چلانے پر مجبور ہیں. سنیچنگ اور اسٹریٹ کرائم کراچی میں سب سے زیادہ ہے. پھر کراچی سے 3 صدور اور پی پی کے پچھلے 20 سال حکومت کا کراچی کے عوام کو سر کیا فائدہ ہوا؟ کراچی تو کیا پورے ملک کو اس حکومت کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اگر ان حکومتوں کا اس ملک میں کسی کو فائدہ ہوا ہے سمیت کراچی کے، تو وہ صرف ان حکومتوں کو خود اور ان حکومتوں میں کام کرنے والے مافیاز کو فائدہ ہوا ہے. عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. عوام کو صرف ایک ہی فائدہ ہوا ہے کہ دن بدن ان کے اوپر قرضہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، ان کی جو ٹینشن انزائٹی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، ان کے جو حالات ہیں وہ اب تر ہوتے جا رہے ہیں. یہ ملک اب مافیا کا ملک بن چکا ہے اور کراچی میں تو خاص طور پر جو صاحبان اقتدار ہیں وہ صرف ان کے لیے ہے، عوام تو بے حال ہے. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا سر، بہت شکریہ. ناظرین ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام کے ساتھ.